मोअज़्ज़ज़ तलबा किराम, जमा सालिम और जमा मुकस्सर के बारे में आपको बयान किया गया था कि जमा सालिम की तारीफ वो जमा कि जो वाहिद से जमा बनाते हुए वाहिद का सीगा सलामत रहता है, इसमें टूट फूट नहीं होती, दरमियान में कुछ हरूफ का या हरकत में तब्दीली का सिलसिला नहीं होता, बल्कि आखिर में कुछ हरूफ का इजाफा होता है, जैसे मुस्लिम से मुस्लिम होना, वाव और नून का जैसे इजाफा हुआ। और जमा मुकस्सर आपको बयान किया था वो जमा के वाहिद से जमा बनाए तो वाहिद का सीगा सलामत नहीं रहता, बल्कि उसके अंदर तब्दीली आती है हरकत में भी और हरूफ के एतबार से भी, जैसे किताब से कुतुब। फिर जमा सालिम की आपको दो किस्में बयान की थी, जमा मुज़क्कर सालिम और जमा मुअन्नस सालिम। आज हम पढ़ेंगे जमा मुकस्सर के बारे में। जमा मुकस्सर की तारीफ तो आप सुन चुके हैं कि वो जमा के जो वाहिद से जमा बनाए तो वाहिद का सीधा सलामत ना रहे। जमा मुकस्सर की तीन किस्में हैं, जमा किल्लत, जमा कसरत और जमा मुंतहल जुमू। जमा किल्लत वो जमा जो 3 से लेकर 10 तक अफराद पर दलालत करे, जैसे अकवाल, अनफुसुन। और जमा कसरत वो जमा जो 10 से ऊपर ला महदूद अफराद पर दलालत करे, जैसे उलमाउ, तलबतु। इसकी तफसील आपको गुज़श्ता लेक्चर में बयान की जा चुकी है। जमा मुंतहल जुमू वो जमा मुकस्सर जिसकी मजीद जमा नहीं बन सकती। मुंतहा, मुंतहा का मतलब इंतहा, जुमू जमा की जमा है, जुमू यानी बहुत सारी जमाएं। सिदरतुल मुंतहा को सिदरतुल मुंतहा कहने की वजह ये होती है कि मखलूक के ये इंतहा की जगह है, यानी हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम का ये मकाम है और जहाँ मखलूक की इंतहा होती है। तो मुंतहल जुमू जहाँ जमाओं की इंतहा होती है, यानी मजीद जमा ना बन सके। इसकी मिसाल जैसे सिवारुन, सिवारुन की जमा अस्विरतुन, अस्विरतुन की जमा असाविरु। अब असाविरु ये है जमा मुंतहल जुमू का सीगा। अब जमा मुंतहल जुमू से मजीद आगे अब इसकी असाविरु की जमा नहीं बन सकती। अब इसकी आपको पहचान कैसी होगी, जमा मुंतहल जुमू बनाने का तरीका क्या है, तो इसके लिए आप 3 बातें ज़हन नशीन कर लें। सबसे पहली बात, वो सीगा जिसके पहले हर्फ पर ज़बर हो और तीसरी जगह अलिफ हो। अलिफ ये जमा मुंतहल जुमू की अलामत है, यानी जब भी जमा मुंतहल जुमू का सीगा जो भी होगा तो उसमें अलिफ लाजमी होगा, तीसरी जगह अलिफ उसके होगा। अच्छा जी, और इसके बाद एक तशदीद वाला हर्फ, तशदीद यानी शद गोल दंदानों वाली जैसे बात ऊपर आपको नजर आ रही है, तो इससे बनता है जमा मुंतहल जुमू का सीगा। ये पहली सूरत, यानी वो सीगा जिसके पहले हर्फ पर जबर हो, जैसे दाल, पहले हर्फ पर जबर, तीसरी जगह अलिफ, तीसरी जगह अलिफ, ये देख लीजिए। अच्छा जी, और इसके बाद एक तशदीद वाला हर्फ, तशदीद वाला हर्फ दवाबू, ये जमा मुंतहल जुमू जनाब, जमा मुंतहल जुमू का सीगा बन गया। एक सूरत तो ये होगी। दूसरी सूरत, या फिर अलिफ के बाद, अलिफ कौन सी, जो तीसरी जगह अलिफ आई है, उस अलिफ के बाद 2 हरूफ हों जिनमें से पहले हर्फ पर जेर हो, जिनमें से पहले हर्फ पर जेर हो। जैसे ये देखिए, तीसरी जगह अलिफ आया, इसके बाद पहले हर्फ पर जेर है, पहले हर्फ पर जेर आ गई, तो एक सूरत ये हो गई। अच्छा, यहाँ पर सवाल ने किया मैसेज के जरिए कि क्या तशदीद आना जरूरी है। जी, ये पहली सूरत है। आपको जमा मुंतहल जुमू का सीगा बनाने के 3 तरीके हैं, आप इसको 3 औजान भी कह सकते हैं। तो पहली सूरत ये है कि अलिफ के बाद, अलिफ यानी कि जमा मुंतहल जुमू की जो अलिफ है, जो तीसरी जगह अलिफ आती है, इस अलिफ के बाद तशदीद वाला हर्फ होगा। दूसरी सूरत क्या है कि अलिफ के बाद यानी तीसरी जगह जो इन तीसरा हर्फ जो अलिफ है, समझिए कि उसके बाद जो हर्फ आएगा ना, उसके नीचे जेर होगी। अच्छा जी, और तीसरी सूरत जनाब ये है कि अलिफ के बाद यानी जमा मुंतहल जुमू की जो अलामत अलिफ है, इसके बाद 3 हरूफ हो जिनमें से पहले हर्फ पर जेर और दूसरा साकिन हो। देखिए, अलिफ है मफातीहु, मफातीहु में अलिफ है तीसरी जगह, उसके बाद जेर है और उसके बाद मजीद इसका इजाफा हुआ कि जेर के बाद दूसरा हर्फ जो है वो साकिन हो। ये तीनों की अलग अलग सूरतें हैं, 3 अलग अलग सूरतें हैं इसकी आपके सामने, तो ये आपने ज़हन नशीन रखना है। पहले नंबर पर तीसरी जगह अलिफ हो, यानी ये तो सब में कॉमन चीज होगी कि पहले हर्फ पर जबर होगी, पहले हर्फ पर जबर होगी,
और दूसरे हर्फ पर भी जबर होगी। चलिए ये दो बातें याद रख ले, पहले हर्फ पर भी जबर होगी, दूसरे हर्फ पर भी जबर होगी, तीसरी जगह अलिफ होगी। यहाँ पर तो तीनों एक जैसे हैं। फर्क कहाँ आएगा? पहली सूरत अलिफ के बाद तशदीद वाला हर्फ हो, एक सूरत जैसे दवाबू, दूसरी सूरत अलिफ के बाद हर्फ पर जेर हो जैसे मसाजिदू, तीसरी सूरत अलिफ के बाद जेर वाला हर्फ हो और उसके बाद साकिन हर्फ हो जैसे मफातीहू, या इसमें साकिन है ता जेर वाली के बाद। ये तीन बातें जहन में रख लीजिए। उसके बाद जनाब जमा मुंतहल जुमू की मिसालें, अब इन तीनों चीजों को जहन में रखते हुए देखिए। दराहिमु, फ़आलिलु, यानी अब इसमें ये देखिए कौन सी सूरत है, ये दूसरी सूरत है कि अलिफ के बाद जेर आ रहा है। अच्छा जी, दनानीरु, ये तीसरी सूरत आ गई, अलिफ के बाद जेर है हर्फ पर और उसके बाद या साकिन है। जवाहिरु, ये फिर पहली सूरत आ गई। मसाजिदु, ये पहली सूरत आ गई। मसाकीनु, ये तीसरी सूरत आ गई। रसाइलु, ये पहली सूरत आ गई। सादा से लफ्जों में दो आप ज़हन में रख लें, फ़आलिलु, फ़आलीलु, ठीक है ये, और एक तशदीद वाला जो हर्फ है। ये जनाब जमा मुंतहल जुमू आपका कंप्लीट हो गया। उसके बाद जमा सालिम के बारे में आप लोगों ने जो पढ़ा था, जमा सालिम के हवाले से ये 6 अहम कायदे हैं जो जहन में रख लें, जिसके बारे में तलबा सवाल भी करते रहते हैं कि जनाब इसके बारे में हमें पता नहीं चलता। ये आपने बहुत अहम चीज़ है, ये जहन में रखनी है आपने। पहली बात, जमा मुज़क्कर सालिम सिर्फ मुज़क्कर ज़वील उकूल के नामों और मुज़क्कर ज़वील उकूल की सिफात से बनती है। जमा मुज़क्कर सालिम इससे बनती है, जमा मुज़क्कर सालिम बनती है कि मुज़क्कर मुज़क्कर तो होना ही चाहिए, ठीक है। ज़वील उकूल, अकल वाले, अकल वाले कौन से हैं? इंसान हैं, जिन्नात हैं, फरिश्ते हैं, ये ज़वील उकूल में आते हैं। अच्छा, इंसान, जिन्नात और फरिश्तों के अलावा जैसे जानवर हैं या इसी तरह और जो चीज़ें आ गई, कलम आ गई, पेन आ गई, कमरा आ गया, ये सारे गैर ज़वील उकूल कहलाते हैं। ज़वील उकूल और गैर ज़वील उकूल, इसको ज़हन में रखें। तो जमा मुज़क्कर, कई तलबा इस तरह का सवाल करते कि जनाब जैसे कलम, कलम से कलमूना हम क्यों नहीं बना सकते, रजुल से रजुलूना क्यों नहीं बना सकते। तो कई लोगों ने सवाल किया, तो मैंने सोचा था कि इसका जब वक्त आएगा तो फिर उसका जवाब दिया जाएगा। तो अब आपने इसको जहन में बिठाना है। जमा मुज़क्कर सालिम बनाने के लिए कायदा क्या है? कायदा ये है कि मुज़क्कर इसम हो, मुज़क्कर इसम हो, दूसरे नंबर पर ज़वील उकूल का नाम हो, यानी ज़वील उकूल ज़ात हो या नाम हो, या फिर ज़वील उकूल की सिफत हो। मुज़क्कर ज़वील उकूल का नाम, मुज़क्कर ज़वील उकूल की सिफत, ये दो बातें ज़हन में रख लें। तो इस सूरत में आप उसकी जमा मुज़क्कर सालिम बना सकते हैं। जैसे ज़ैदुन से ज़ैदूना, अब देखिए ज़ैदुन ये मुज़क्कर ज़वील उकूल की ज़ात है, ज़ैद ज़वील उकूल में से है ना, इंसान में से है, तो ज़ैदुन से ज़ैदूना आप बना सकते हैं, बहुत सारे ज़ैद। मुस्लिमुन से मुस्लिमून, आप ये देखिए ये सिफत है, यानी मुस्लिमुन मुसलमान मर्द, मुसलमान होना ये सिफत है, मुज़क्कर ज़वील उकूल की सिफत है, तो इससे मुस्लिमूना बना सकते हैं। लेकिन आप जनाब हिंदू की जमा हिंदूना नहीं बना सकते। हिंदू औरत को कहते हैं, हिंदा जैसे नाम है ना, हिंदू अरबी में औरत को, औरत का एक नाम है, तो हिंदू की जमा हिंदू नहीं बना सकते। वजह क्या है? वजह यह है, सबसे पहली चीज कि यह मुज़क्कर नहीं, पहली चीज तो यहीं से निकली, मुज़क्कर नहीं, तो लिहाजा हिंदू की जमा हिंदूना नहीं बना सकते क्योंकि औरत का नाम है। ये आप मुन्नस की जो आपने तफसील पढ़ी है उसमें आप इसको पढ़ चुके हैं कि औरतों के जो नाम होते हैं वो भी मुअन्नसी कहलाते हैं। दूसरी मिसाल, कलम की जमा कलमूना भी आप नहीं बना सकते। वजह क्या है? वजह जनाब ये है कि कलम ये ज़वील उकूल नहीं, कलम मुज़क्कर तो है लेकिन ज़वील उकूल नहीं है, कलम पेन। अच्छा, तीसरी मिसाल देखिए, राजुल की जमा राजुलूना भी नहीं बना सकते। वजह क्या है कि राजुल जो है ना तो अलम है, यानी ज़वील उकूल का ना तो अलम है और ना ही ज़वील उकूल की सिफत है। राजुल मर्द को कहते हैं, अब मर्द होना ये ज़वील उकूल की कोई, ज़वील उकूल का नाम नहीं है और ना ही ज़वील उकूल की सिफत है। तो ठीक है, इसको ज़हन में रखें। इंसानों की जमा इंसानून अब बनाना शुरू कर दें तो ये भी नहीं हो सकेगा। ये बहुत अहम कायदा है, इसको आपने ज़हन में रखना है। दूसरा
اصول جناب، دوسرا اصول یہ ہے کہ مذکر ذوی العقول کا علم یعنی نام اگر ہو تو اس میں یہ بھی ضروری ہے کہ اس کے آخر میں تا نہ ہو۔ اب ذہن میں آپ یہ کوئی اعتراض کر سکتا ہے، طلحۃ، طلحۃ جناب اس یہ تو مذکر ذوی العقول ہے نا، مذکر ذوی العقول کا علم ہے، نام ہے، تو اس کی جمع طلحۃ آنی چاہیے۔ تو اس کے بارے میں قاعدہ یہ ہے کہ جناب علم ہے لیکن آخر میں تا نہیں آنی چاہیے، اگر تا آئے گی تو پھر اس کی آپ جمع مذکر سالم نہیں بنا سکتے۔ تو یہ آپ کے سامنے ایک چیز ان قیودات آ رہی ہے۔ تیسرا قاعدہ جناب وہ یہ ہے، تیسرا قاعدہ یہ ہے کہ مذکر ذوی العقول کی اگر صفت ہو، اگر مذکر ذوی العقول کی صفت ہو تو اس میں یہ بھی ضروری ہے کہ اس کے مؤنث میں تا آتی ہو۔ مذکر ذوی العقول کی اگر صفت ہے، مذکر ذوی العقول کی صفت ہے تو اس میں اس کی جب اس کی صفت بنائیں، مذکر ذوی العقول کی صفت ہے تو اس کی صفت کا ظاہر پتہ مؤنث بھی ہوگا، تو اس کی جب مؤنث بنائیں تو مؤنث میں تا آنی چاہیے، مؤنث میں تا اس کے آنی چاہیے، تا آنا ضروری ہے۔ اب احمرو کی جمع احمرون آپ نہیں بنا سکتے، آپ کہیں گے جناب کیوں نہیں بنا سکتے؟ احمر سرخ رنگ والا مرد، تو احمر کو کیوں نہیں بنا سکتے؟ احمر کی جمع احمرون کیوں نہیں بنا سکتے؟ یہ مذکر ذوی العقول کی صفت تو ہے، تو ہم نے آپ کو یہاں پر یہ بتا دیا کہ جناب ٹھیک ہے یہ صفت ہے لیکن اس کی مؤنث میں تا آنا ضروری ہے۔ احمر، اب اس کی جمع اب واحد مؤنث بنائیں تو احمرو کی مؤنث آئے گی حمراء، اب حمراء کے آخر میں دیکھیں تا نہیں ہے لیکن آنی چاہیے، یہ ضروری ہے۔ جیسے مسلمون، مسلمون مذکر ذوی العقول کی صفت ہے لیکن اب اس کی مؤنث بنائیں مسلمتن، تو مسلمتن اس کی مؤنث میں تا آ رہی ہے تو لہذا مسلمون کی جمع مذکر سالم مسلمون آپ بنا سکتے ہیں۔ اس طرح سکران، سکران کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سکران ان کے نشہ ہے، یہ صفت ہے نشے والا جو مرد ہے، تو اب سکران کی اگر مؤنث آپ دیکھیں تو سکارا آتی ہے قرآن پاک میں نا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، کہ اے ایمان والو نماز کے قریب نہ جاؤ اس حال میں کہ تم نشے میں ہو، سکارا۔ تو اب تو سکران، سکران کی جو مؤنث ہے اس میں تا نہیں آتی، تو لہٰذا اس کی جمع بھی سکران کی سکرانونا نہیں بنا سکتے جمع مؤنث سالم۔ جریح زخمی آدمی، جریح کی جمع جریحونا آپ نہیں بنا سکتے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ وہی ہے کہ جریح کی جو مؤنث ہے، مؤنث ہے جریح کی، اس کے آخر میں تا مؤنث میں تا نہیں آتی جبکہ آنا ضروری ہے۔ جریح یہ ایسا اسم ہے جو مذکر مؤنث دونوں میں برابر ہے، لیکن اس میں تفضیل جو ہے نا، اس کے مؤنث میں اگرچہ تا نہیں آتی مگر اس کے باوجود اس کی جمع مذکر سالم بن سکتی ہے۔ اس میں تفضیل کا حکم مستثنا ہے اس سے، جو آپ نے بھی قاعدہ پڑھا کہ مذکر ذوی العقول کی اگر صفت ہو، مذکر ذوی العقول کی صفت ہو تو صفت اس کی مؤنث کے میں تا آنا چاہیے، یہ تو اصول ہے، لیکن اس میں تفضیل کا جو صیغہ وہ اس سے مستثنا ہے، یعنی اس میں تفضیل کی مؤنث جو ہے مذکر ذوی العقول کی، اس میں تفضیل کا اگر ذوی العقول کا صیغہ جو ہے اس کی مؤنث میں اگرچہ تا نہیں آتی لیکن اس کے باوجود اس سے جمع مذکر سالم آپ بنا سکتے ہیں۔ جیسے اکرمو سے اکرمون، اکرمو اس میں تفضیل ہے سب سے زیادہ عزت والا مرد، تو اکرمو سے اکرمون بنا سکتے ہیں۔ اکرمو کی آپ اس میں تفضیل کا صیغہ ہے، اس میں ہے، تو اب اکرمو کی اگر آپ مؤنث دیکھیں تو اکرمو کی مؤنث میں تا نہیں ہوتی، اس کی مؤنث میں تا نہیں ہوتی لیکن اس کے باوجود اس کی جمع مذکر سالم بن سکتی۔ قرما، اکرمو سے قرما، ٹھیک ہے، جیسے افعل سے فعلا، تو لیکن اس کے باوجود اس کی جمع مذکر سالم بنا سکتے ہیں، اکرمو سے اکرمون، افضل سے افضلون۔ اہم بات جناب یہ ہے، آپ کوئی سوال یہ بھی کر سکتے ہیں جناب اردن، اردن کی جمع اردونا آتی ہے تو کیا جمع مذکر سالم ہے؟ یہ سانتن کی جمع سنونا، تو کیا یہ کس قاعدے کے تحت آپ نے جمع بنائی ہے؟ تو اس کا یہ ہے، اس طرح کی دیگر جو جمع ہے وہ خلاف قیاس، خلاف قیاس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی قاعدہ قانون کے تحت نہیں ہے، ہم نے عربوں سے جیسا سنا ہے ٹھیک ہے اس کے مطابق ہم مان لیتے شاذ، شاذ ہے یہ، یعنی بہت قلیل ہیں۔ اب اس کا پتہ کیسے چلے گا؟ یہ آپ کو یا تو عربی پڑھتے ہوئے یا عربوں کا
جب آپ کلام پڑھیں گے، عربوں کا استعمال پڑھیں گے کہ وہ کس طرح اس کو استعمال کرتے ہیں، تو پھر آپ کو اس کے بارے میں معلومات ہو جائیں گی۔ اچھا جناب، اس کے بعد پانچواں قاعدہ، پانچواں اصول، جو پانچواں قاعدہ جناب وہ یہ ہے جمع مذکر سالم سے کی جمع بنانے کے حوالے سے کہ جمع کا، کہ کبھی جمع کے حروف واحد کے حروف سے مختلف ہوتے ہیں، یعنی عموماً ہماری پریکٹس یہ ہوتی ہے کہ واحد سے جب آپ جمع بناتے ہیں تو واحد کا سیگا جو ہے نا اس کے حروف بھی برقرار ہوتے ہیں جمع میں، یعنی جمع کا سیگا اور جمع کے سیگا میں واحد کے بھی کچھ حروف ہوتے ہیں، لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جمع واحد سے جب آپ جمع بناتے ہیں تو واحد کے حروف اس میں آتے ہی نہیں، یعنی واحد کے حروف سے مختلف ہوتے ہیں جمع کے حروف۔ مثال اس کی امراتن، ایک عورت، نساء بہت ساری عورتیں، اب امراتن کی جمع ہے نساء، لیکن اب دیکھیے امراتن واحد میں حروف الگ ہیں، نساء کے حروف الگ ہیں۔ اچھا اس طرح زو، زو کی جمع ہے الو، الو الالباب، الو والے، آپ نے قرآن میں کئی مقام پر پڑھا ہوگا فاعتبروا یا الی الابصار، اے آنکھ والو عبرت حاصل کرو، ٹھیک ہے، یا الی الباب، اے عقل والو۔ تو یہاں پر الو کا صیغہ استعمال ہوا، الو استعمال ہوا، یعنی الو جمع کا استعمال ہوا، اور اس کی واحد جیسے واللہ عزیز ذو انتقام، اور اللہ غالب ہے انتقام لینے والا، بدلہ لینے والا، یہاں پر انتقام سے مراد ہے بدلہ لینے والا، یعنی گناہوں کی سزا دینے والا۔ تو یہ حروف مختلف ہے، ایسی جمع کو جمع من غیر لفظ واحد ہی کہتے ہیں، من غیر لفظ یعنی ایسی جمع ہے کہ واحد کے، ایسی جمع ہے کہ جس میں واحد کا لفظ جو واحد کے لفظ سے مختلف ہے، یعنی واحد کے جو حروف ہیں اس کے اندر نہیں ہے، اس کو بھی ذہن میں رکھنا یہ بہت ضروری ہے۔ چھٹا اور آخری اصول جناب یہ ہے کہ کبھی واحد اور جمع کی شکل بالکل ایک جیسی ہوتی ہے، اب پہچانے کیسے؟ تو پہچاننے کا بس ایک ہی طریقہ ہے، فرق صرف اعتباری ہوتا ہے، آپ اعتبار کر لیتے ہیں کہ جناب یہ اس واحد کی جمع ہے، یہ اس کی جمع یہ ہے، جیسے فلکن کشتیاں، اس کا واحد بھی فلکن کشتی ہے، اب ان میں فرق اس طرح کرتے ہیں کہ جیسے جب یہ واحد ہو تو بروزن کفل اور جمع ہو تو بروزن اسدن، اور ہے دونوں کا وزن ایک جیسا ہی ہے، تو فرق اعتباری کرتے ہیں۔ فلکن مطلب یہ ہوگا فلکن سے ایک کشتی کا معنی بھی آپ لے سکتے ہیں اور بہت ساری کشتیوں کا بھی آپ جناب لے سکتے ہیں۔ تو یہ جمع کے حوالے سے کچھ اہم باتیں تھیں جن کا بیان کرنا بہت ضروری تھا، جن کا جاننا آپ کے لیے بہت ضروری ہے، اس کی انشاءاللہ برکت سے آپ کو جمع کی پہچان بہت اچھے انداز سے ہو سکتی ہے، اور آپ نے جس انداز سے جمع کی، اگر آپ کے سامنے واحد آتی ہے، واحد سے جب آپ جمع بناتے ہیں تو جمع بنانے کے لیے آپ کو یہ علم ہونا بہت ضروری ہے کہ اس کی ہم جمع سالم کیا بنا سکتے ہیں یا نہیں بنا سکتے، اور اس کی ہم جمع سالم اگر بنائیں گے تو اس میں کیا جمع سالم کی جو شرائط ہیں کہ مذکر ذوی العقول کا علم ہو یعنی نام ہو، یا مذکر ذوی العقول کی صفت ہو، کیا یہ چیز ہے؟ اور اگر علم ہے تو علم بھی ایسا ہو کہ جس کی، علم بھی ایسا ہو کہ جس کی اگر آپ مؤنث بناتے ہیں تو مؤنث کے جناب اس کی مؤنث کے آخر میں تا کا آنا یہ ضروری ہے۔ جیسے یہ آپ کو میں تھوڑا دکھا بھی دیتا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں چیز نقش ہو جائے، خلاصتاً مذکر ذی العقول علم ہو تو اس کے آخر میں تا نہ آتی ہو، تا نہ ہو، جیسے طلحہ، اور اگر صفت ہو تو صفت کے آخر میں تا کا آنا ضروری ہے، یعنی مذکر ذی العقول کی صفت ہے تو صفت کے آخر میں تا کا آنا ضروری ہے۔ یہ اہم جو ایک پوائنٹ ہے اس کو ذہن میں رکھ لیں، اگر ذی العقول کی صفت ہے اور صفت کی جو مؤنث ہے اس میں تا اگر نہیں آتی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اس سے جمع مذکر سالم اس کی ذی العقول کے صفت سے، ذی العقول کا جو صیغہ ہے اس سے آپ نہیں بنا سکتے، یعنی اس کی جمع مذکر سالم نہیں آپ بنا سکتے۔ یہ چند باتیں تھیں، اس کو ذہن نشین کر لیں، ذہن میں آپ کے ابھی کوئی سوال ہو تو آپ نساؤن کے حوالے سے میں نے پوچھنا تھا کہ قرآن مجید میں سورۃ یوسف میں ہے وقال نسوۃ فی المدینہ، تو نسوۃ جو ہے یہ کیا واحد ہے نساء کا؟ نہیں، یہ نسبت نساء کی واحد نہیں،
निस्वतुन को आप इसमें जमा कह सकते हैं। अच्छा, ये सवाल एक आया कि उस्ताद साहब पॉइंट नंबर 3 दोबारा बता दीजिए। पॉइंट नंबर 3 देखिए, वो ये है पॉइंट नंबर 3 ये है कि मुज़क्कर ज़वील उकूल की अगर सिफत हो, मुज़क्कर ज़वील उकूल की सिफत हो तो उस सिफत की मुअन्नस, सिफत की मुअन्नस में ता आती हो, उस सिफत की मुअन्नस में। जैसे अहमरू, अहमरू देखिए मुज़क्कर ज़वील उकूल की सिफत है। अहमर कहते हैं सुर्ख रंग वाले मर्द को, तो ये मुज़क्कर, अब अहमर ये सिफत है ना, अहमर सुर्ख रंग वाला होना सिफत है। तो अब इस अहमर की, यानी मुज़क्कर ज़वील उकूल की सिफत है ये, अब इस अहमर की जब मुअन्नस होगी तो मुअन्नस में ता आना जरूरी है। अब अहमरू की जब आप मुअन्नस देखते हैं तो आती है हमराउ, तो हमराउ देखिए अहमर सिफत, सिफत है, इसकी मुअन्नस हमरा, तो हमरा में ता नहीं आ रही, आना जरूरी है। जैसे मुस्लिम, मुस्लिमुन, अब मुस्लिमुन ये भी सिफत है ना, मुज़क्कर ज़वील उकूल की सिफत है। अब मुज़क्कर ज़वील उकूल की मुस्लिमुन सिफत है, अब इस सिफत की मुअन्नस देखें, सिफत की मुअन्नस देखें मुस्लिमतुन, तो मुस्लिमतुन में देखिए ता आ रही है, तो लिहाजा मुस्लिमुन की आप मुस्लिमुन से जब जमा बनाना चाहें मुज़क्कर सालिम तो आप बनाएंगे मुस्लिमुन से मुस्लिमुना। ये समझ आ गया तो मुझे बताइए। अच्छा कभी वाहिद हो जमा एक मिनट रुकिएगा, चलिए जिसने ये लिखा पहले मैं मैसेज वालों को। उस्ताद साहिब आखिरी कायदा समझ नहीं आया, आखिरी कायदा चले, आखिरी कायदे पर चले। जी आखिरी कायदा, एक सादा सी एक बात आपको बताई है। आखिरी कायदे का मतलब है कभी वाहिद और जमा की शक्ल एक जैसी होती है, वाहिद और जमा की शक्ल एक जैसी होती है, फर्क सिर्फ एतिबारी, एतिबारी मतलब आप एतबार कर लेते हैं कि ये वाहिद है ये जमा है, सादा सा ये समझ लो, चलो बस सिर्फ इतना है। ये कोई ऐसा कोई टिपिकल कायदा नहीं कि जो आपको समझ ना आए। जैसे फुल कुन, इसका मतलब किश्तियां फुल कुन, अब आपके सामने अगर ये हटा दिया जाए, तर्जुमा इसका हटा दिया जाए तो आप कैसे पहचानेंगे? तो लाजमी से आप इसी अंदाज से आप पहचानेंगे। आप एक कहें पीछे अगर कोई इमारत चल रही हो, जमा वाली बात चल रही है तो उसको जमा ले लें, और अगर वाहिद वाली चल रही है तो वाहिद ले लें इसको। अच्छा उस्ताद साहिब तलहा तो मुज़क्कर है तो इसके आखिर में ता क्यों है? देखिए ता क्यों है, ता इसलिए कि तलहा अब नाम है तो नाम के आखिर में ता आता है, तलहा जैसे इस तरह और बहुत सारे नाम। अब आप ये क्या जैनब, जैनब उस्ताद साहब ये तो मुअन्नस है तो उसके आखिर में ता क्यों नहीं है, ये भी तो सवाल बन सकता है ना। तो वही तलहा एक लिखने का है, उसमें आखिर में ता आती है। इस तरह के और बहुत सारे नाम आ सकते हैं ऐसे कि जिसमें ता हो। कौन कौन से नाम हो सकते हैं, कुछ बताएं कि आपके ज़हन में अगर आ रहे नाम। तलहा के अलावा जिसके आखिर में ता आती है, हमजा, हमजा ले लें, हमजा में भी ता आ रही है, हमजा कुन है ना असल तो हमजा ये भी मुज़क्कर है। ये तो आप पीछे पढ़ चुके हैं ना पहले के कायदा नंबर 4 और 5 आसान अल्फाज में मिसाल से समझा दीजिए। कायदा नंबर 3 की भी कोई मिसाल समझाया तो है अभी, कायदा नंबर 3। 5 देखिए, 5 की तो बिल्कुल इजी है ना, 5 सादा सी बात बताइए। कभी आप वाहिद का सीगा देखिए, जमा जो बनती है तो वाहिद से जमा बनती है ना, तो वाहिद से जब आप जमा बनाएंगे तो उमूमन तो ये होता है जैसे किताब से कुतुब, अब किताब के काफ ताबा, कुतुब में भी ये 3 हर्फ हैं, ठीक है। रजुल से रिजाल, रा जीम लाम, रिजाल में भी ये हरूफ हैं, है हरूफ वो है, कुछ हरूफ का इजाफा है। लेकिन यहाँ पर 5 नंबर कायदा इन्होंने आपको ये बयान किया है नाहवियों ने कि देखिए कभी ऐसा होता है कि वाहिद से जब आप जमा बनाते हैं
تو وہ حروف ہی مختلف ہوتے ہیں، یعنی واحد والے جو حروف ہیں نا، واحد اسم والے، وہ جمع میں ہوتے ہی نہیں. تو یہ ہے، اس کی مثالیں انہوں نے آپ کے سامنے امرات ذو یہ دی. جمع غیر لفظ من غیر لفظ واحد، یعنی کہ جمع غیر لفظ کہہ لیں، یعنی ایسی جمع جو واحد سے جمع بنائی گئی اس میں الفاظ وہی ہیں، اور ایسی جمع کہ جس میں الفاظ وہ نہیں ہیں واحد سے جمع بناتے ہو. اگر وہی الفاظ ہوں تو جمع من لفظ واحد ہو جائے گا، اور نہیں ہے تو غیر لفظ واحد ہو جائے گا. اچھا، قاعدہ نمبر 4 بھی آپ کا ہے. قاعدہ نمبر 4 انہوں نے آپ کو بتایا کہ اس اصول سے ہٹ کر، قاعدہ نمبر 4 دیکھیں، اصول تو ایک یہ ہے نا، اصول تو انہوں نے آپ کو یہ بیان کیا ہے، اس کو ذہن میں رکھیں. اصول تو یہ آپ کو بیان کیا ہے، اس کو ذہن میں رکھیں. اصول تو یہ بیان کیا مذکر ضمیر مفعول کی اگر صفت ہو تو پھر یہ ضروری ہے کہ اس صفت کے مؤنث، چلے میں لکھ دیتا ہوں تاکہ آئے. اس صفت کی مؤنث میں تا آتی ہو، یہ اصول ہے. ٹھیک ہے، یہ اصول ہے کہ اس صفت کی مؤنث میں تا آتی ہو. لیکن اب انہوں نے اگلی بات کیا کی، انہوں نے کہا جناب اس میں تفضیل کا جو قاعدہ ہے نا وہ اس سے استثناء ہے، اس میں تفضیل کو استثناء، یعنی اس میں تفضیل کی مؤنث میں اصولی طور پر تو یہ ہونا چاہیے نا، اس میں تفضیل کی جو مؤنث ہے، یعنی اس میں مذکر ضمیر مفعول کی صفت کا صیغہ اگر اس میں تفضیل والا ہے تو اس کی مؤنث میں بھی تا اگر آئے گی، یعنی اس میں صفت کی مؤنث میں تا آئے گی تو اس کے جو صفت کا صیغہ اس کی بنانا چاہیے. اصول تو یہ ہے نا ایسا ہونا چاہیے. لیکن کہا کہ نہیں، آپ اس کو چھوڑ دیں، بس اس میں تفضیل والا صیغہ ہے، اگرچہ اس کے یعنی صفت کی مؤنث میں تا نہیں آتی، لیکن اس کے باوجود اس صفت کی جمع مذکر سالم بن سکتی ہے.